पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारे देखने और चाहने वालों को इम्तियाज शाह का आदाब। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें और घंटी का बटन दबाना तो हरगिज़ ना भूलें। आप हमारे जो प्रोग्राम्स होते हैं उसको ज़रूर तनकीद करें, लेकिन तनकीद बराए तनकीद, तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए, तनकीद बराए तनकीद नहीं होनी चाहिए। तो इस वक्त मैं आपके सामने जो स्टोरी रख रहा हूँ वो मीडिया पर्सन्स के हवाले से है, क्राइम रिपोर्टर्स के हवाले से है, जो जाली सहाफ़ी जो व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर पुलिस को और दीगर जो है वो लोगों को, बिल्डर्स को, फला को सबको ब्लैकमेल करते हैं, उनसे मुतालिक ये स्टोरी आज मैं कर रहा हूँ। शवाहिद मिले हैं कि ब्रिगेड के इलाके से अभी चंद रोज़ कबल जो है एसपी जमशेद टाउन अलीना राजपर साहिबा ने वहाँ पर जो है वो जो सट्टा चला रहे थे लोग, उनको गिरफ्तार किया। सट्टा जो किंग था, जो वहाँ पर जो है काफ़ी अरसे से सोल्जर बाजार और उस इलाके में सट्टा चला रहा था, मुनाफ उर्फ डाबला, इसको गिरफ्तार किया। ये मुनाफ उर्फ डाबला जो है वो सट्टा किंग कहलाता है। इसको जब गिरफ्तार किया तो खलबली मच गई पूरे जमशेद, सोल्जर बाजार और दीगर इलाकों में, इसके अलावा ब्रिगेड में। तो ये ब्रिगेड के इलाके से ये पकड़े गए थे। 3 अफराद को जो है पकड़ा है, जो जहाँ से पकड़े जो पकड़े जाने अफराद हैं उनमें मोहम्मद नादिर है, उसमें कामरान, उसमें मुनाफ है, मुनाफ डाबला है और इसके अलावा मोहम्मद अकरम है। ये 3 जो है वो गिरफ्तार किए हैं। इन्होंने गिरफ्तारी के बाद जो है वो मोहम्मद नादिर ने क्या कहा है, आइए सुनते हैं। मेरा नाम मोहम्मद नादिर वल मोहम्मद बशीर, मैं सोल्जर बाजार का रिहायशी हूँ। थाना ब्रिगेड की हदूद में बशारत पार्क के पास हम रिक्शे में सट्टा लिख रहे थे, मैं और मुनाफ भाई। तो वहाँ पर आकर हमको पुलिस वालों ने पकड़ लिया और ये काम हम कामरान ऐवान जो तफसील न्यूज़ के एडिटर है उनके कहने पर हम कर रहे थे। अब सुनते हैं जो इसका सट्टा किंग है मुनाफ डाबला, इसने जो है वो अपनी गिरफ्तारी के बाद क्या बताया है कि वो किसके कहने पर, कामरान आवान के कहने पर ये जो है वो यहाँ पर पार्क के करीब बैठा हुआ रिक्शे में सट्टा ले रहा था कि वहाँ से पुलिस ने पकड़ा है। इसने क्या कहा है, पुलिस को क्या बताया, आइए सुनते हैं। मेरा नाम मुनाफ है वल इकबाल, मैं सोल्जर बाजार का रिहायशी हूँ। 2 दफ़ा सट्टे में मैं पकड़ा चुका हूँ पहले। अब मैं वहाँ से जेल से आने के बाद अब मैंने बसारत पार्क बरगेट थाने के इलाके में मैं सट्टे का काम रिक्शे में लिख रहा था। तो वहाँ काम लिखते लिखते कामरान ऐवान ने मेरे को वहाँ पे बिठाया हुआ था। तो बाद में पुलिस वालों ने आके मेरे को पकड़ लिया वहाँ पे सट्टे के काम में। इसके अलावा मोहम्मद अकरम वद गुलशेर ये भी गिरफ्तार हुआ था उसी रोज छापे में। ब्रिगेड के इलाके से गिरफ्तार हुए थे ये लोग और इसका कहना ये है कि ये जो है वो सट्टा खेलने के लिए वहाँ पर आया था। अच्छा, मैं आपको मेरा नाम मोहम्मद अकरम है, मेरे वालिद का नाम गुलशेर अहमद है और मैं सट्टा कटवाने आया था मुनाफ भाई के पास। पुलिस पर जाकर मुझे भी पकड़ के ले आई। बताऊं कि कुछ लोग जो है वो जब से ये जो सट्टा किंग गिरफ्तार हुआ है उसके बाद से जो सट्टे का जो माफिया है वो जो है एसपी जो जमशेद टाउन है अलीना राजपर साहिबा मैडम, उनके खिलाफ हो गया है। और मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुपों में जो है खबरें चलाई जा रही हैं उनके खिलाफ कि ये हो गया, वो हो गया, उन्होंने ये कर दिया, फला कर दिया। उन्होंने सिर्फ जो है वो सट्टे को ख़त्म किया है इलाके से। तो बहुत सारे लोगों को बहुत सी तकलीफ है। इसमें जो है वो नाम जो लिए जा रहे हैं वो वकास मेमन और उसके साथ कामरान मेमन, इनके नाम लिए जा रहे हैं। जो हमारे ज़राए से पता चला है कि जो डाबला साहब गिरफ्तार हुए हैं, मुनाफ डाबला, इनका फ़ोन जब पुलिस को मिला है तो उसमें बहुत सारे शवाहिद हैं, बहुत सारे उनके शवाहिद हैं उसमें कि वो जो है मुख्तलिफ लोगों से क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, वो भी हम आपको सुनाएंगे। आइए सुनिए कि वो एक दूसरे के साथ क्या गुफ्तगू कर रहे हैं। अच्छा, ये जो फ़ोन है, आपने गुफ्तगू सुनी, ये जो फ़ोन है जो पुलिस ने जो है बरामद किया है मुनाफ डाबला से, इसमें बहुत सारे शवाहिद पुलिस को मिले, वो उनको तकलीफ थी। अच्छा, सिर्फ मुनाफ डाबला का फ़ोन वापस लेने के लिए लाखों रुपए की रिश्वत की पेशकश की गई, जो उन्होंने ठुकरा दिया। तो उसके बाद जो है वो इनके जो करीब में इनके जो साथ काम करते हैं अलीना राजपर साहिबा के, उनके पीछे ये लोग पड़ गए और उन्होंने उनके खिलाफ, अरसलान और अब्बास के खिलाफ भी जो है वो खबरें चलानी शुरू कर दी, उनकी तस्वीरें चलानी शुरू कर दी। ये पैसे देकर मुख्तलिफ जो है व्हाट्सएप ग्रुप को खबरें और ये इस तरह से वो चलवाते हैं। और हमारे ज़राए के मुताबिक इन्होंने बाद में थक हार कर 8 लाख रुपए, 6 लाख रुपए जो है वो अलीना राजपर साहिबा को हफ्ते की पेशकश की, 2 लाख रुपए जो है वो अब्बास और अरसलान जिनके ऑफिस में होते हैं उन्हें पेशकश की कि आप जो है ना मनाएं मैडम को, हम 8 लाख रुपए जो है हफ्ता देंगे, सट्टा चलाने दें हमें। लेकिन सलाम है अलीना राजपर साहिबा को, उन्होंने उसकी ना सिर्फ पेशकश को ठुकराया बल्कि उनके खिलाफ जो है मजीद कार्रवाइयाँ भी तेज कर दी हैं। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि जो मुनाफ डाबला साहब हैं
اچھا بہت سارے جو ہے پولیس کے افسران بھی اسی ریجن کے جو پولیس کے افسران ہیں خاص طور سے جمشید ٹاؤن کے اور فیروز آباد ڈویژن کے، اس میں جو ہے بہت سارے پولیس افسران بھی سٹا ماوا گٹکا ان کے جو ہے وہ جو ان کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں پولیس والے. ایک جو ہے وہ جو سامنے بات آئی ہے وہ جمشید ٹاؤن کا جو ہیڈ بورر ہے حنیف چیمہ، یہ بھی انہی لوگوں کا سہولت کار ہے، اور اس سلسلے میں بھی اس کے بھی خلاف کارروائی ڈپارٹمنٹ نے کارروائی کے لیے لکھ دیا گیا ہے. لیکن یہ دیکھیں کہ کتنی بری بات ہے کہ جس کے خلاف وہاں کی ایس پی جو ہے وہ کارروائیاں کر رہی ہیں اور ایس پی صاحبہ کی خبریں یہ جو ہے کرمنلز کو پہنچا رہے ہیں، یہ حنیف چیمہ صاحب. اچھا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس موقع پر کہ ان لوگوں نے جو ریڈ کیا تھا اس ریڈ کی بھی ہمارے پاس ویڈیو ہے، جب یہ ریڈ کر کے ان کو وہاں سے جمشید ٹاؤن بریگیڈ کے علاقے سے گرفتار کیا گیا تھا. ان کا کرمنل ریکارڈ بھی ملا ہے. ہمیں جو ہے وہ پولیس رائے سے کہنا یہ ہے، ایس پی جو علینا راجپر صاحبہ اور ان کے جو قریبی ذرائع سے ملی ہے اطلاعات کے یہ جو وقاص میمن ہے یہ 12 سے زائد مقدمات میں 2018 سے 2022 تک، جن میں ADC عدالتوں میں بھی چلے ہوئے دہشت گردی کے بھی مقدمات اور دیگر مقدمات بھی اس کے خلاف ہیں. اب یہ بنے ہوئے ایڈیٹر اور سب ایڈیٹر اور رپورٹر اور چیف رپورٹر اپنے آپ کو خود ہی بنا کے کارڈ بنا کے گھوم رہے ہوتے ہیں اور بلیک میل کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ دیکھیں کہ آپ یہ جن لوگوں کو تینوں نے جو ہم نے سنایا کہ جو نادر نے، اس کے علاوہ مناب ڈھابلا اور اس کے ساتھ محمد اکرم نے جو بیان دیے ہیں اس کو آپ نے سن لیا ہوگا ان کے بیان کہ وہ کس کے کہنے پر کر رہے تھے. اچھا میں آپ کو بتاؤں کہ تفصیل نیوز کی ایک جو ہے وہ ایک کلپ بھی ہمیں حاصل ہوا ہے کہ انہوں نے اعلان لا تعلقی کیا تھا وقاص میمن کے ساتھ، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو سب ایڈیٹر صاحب ہیں وقاص میمن صاحب، ان کا کوئی تعلق اب جو ہے وہ تفصیل نیوز سے نہیں ہے. یہ انہوں نے اپنے ہی اخبار میں جو ان کے مالکان تھے انہوں نے چھاپا تھا. وقاص میمن جو ہے وہ سٹا چلاتا ہے اور اس کے کارندے جو ہے وہ وہاں پر جو ہے مختلف علاقوں میں پھیلے ہوئے ہیں اور پولیس کو بلیک میل کرتے ہیں. اگر پولیس بلیک میل ہو گئی تو ان کا سٹا چلنے دے گی، ان کا کام چلنے دے گی. پولیس بلیک میل نہیں ہوئی تو یہ اپنے 2 4 10 گروپوں میں جو چھوٹے چھوٹے سے واٹس ایپ گروپ بنائے ہوئے ہیں انہوں نے پیڈ بندے رکھے ہوئے ہیں، ان کو 500 روپے یا 300 روپے یا 200 روپے خبر چلانے کے مختلف جگہوں پہ جو ہے وہ خبریں چل جاتی ہیں. اور جو سٹا لکھنے پہ انہوں نے لوگ رکھے ہوئے تھے 15 سے 20 ہزار روپے ان کو جو ہے وہ سٹا لکھنے پر جو ہے وہ ملتا ہے. اچھا میں آپ کو بتاؤں کہ اس سلسلے میں 2 اور گرفتاریاں، بلال اور محمد عامر یہ بھی گرفتار ہوئے ہیں. ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جیلانی ہوٹل کے قریب سے گرفتار ہوئے ہیں. انہوں نے کیا کہا ہے ان لوگوں کے بارے میں سنیے. نام بتا اپنا. بلال. ولد. محمد علی. کہاں سے پکڑا ہے؟ جیلانی ہوٹل سے. کیا کر رہا تھا؟ ایوننگ کی طرف. کیا چلا رہا تھا؟ میں بیٹھا ہوا تھا گیم چلا رہا تھا. سٹا چلا رہا تھا؟ جی. کس کا سٹا چل رہا ہے؟ یہ وقاص ہوگا. وقاص میمن کا؟ جی. دیہڑی پر ہے؟ جی جی. کتنی دیہڑی پر؟ 1000 لیا. تو نام بتا بھائی. محمد عامر. عامر کتنے ٹائم سے کام کر رہا ہے؟ 6-7 مہینے. کس کا سٹا چلاتا ہے؟ وقاص. وقاص کون؟ وقاص ہی. وقاص میمن. جی جی. تیری کتنی دیہڑی ہے؟ 1500. کتنے کا سٹا لکھتا ہے روز؟ 15-20 ہزار. ہماری تو آئی جی سندھ، محترم آئی جی سندھ جو قابل احترام ہے ہمارے لیے، رفعت مختار راجہ صاحب، ایڈیشنل آئی جی کراچی جناب خادم حسین رن صاحب، اور DIG ایسٹ جناب غلام اصفر میسر صاحب سے اور SSP ایسٹ سے بھی گزارش ہے کہ وہ علینا راجپر کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. یہ جو جعلی صحافی شہر میں مختلف علاقوں میں جو SHOs کو تنگ کرتے ہیں، پولیس افسران کو تنگ کرتے ہیں، ان کے خلاف یہ وقت ہے کہ ان کے خلاف نہ صرف مقدمے درج ہوں، ان کے خلاف جو ہے وہ مقدمے کے ساتھ ساتھ انہیں گرفتاریاں بھی ان کی ہونی چاہیے. امتیاز شاہ، کراچی نیوز ٹائم.